बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको अभी पिछले वीक में मैंने 2 बिज़नेस टिप्स दी बर्ड्स के मतलब, जिनमें फ़र्स्ट जो थी वो ज़ेब्रा फिंचेस थी पाइड में, उसके मतलब थी। सेकंड जो थी वो सिल्वर जावा के मतलब थी। तो अभी आज जो आपसे कुछ डिस्कस करूँगा, टिप नहीं है, डिस्कशन है, थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे हम थोड़ी सी। तो आप इसके बारे में मुझे कमेंट करके बता भी सकते हैं कि मैं अगर गलत हूँ, गलत नहीं हूँ। मैं असल में बात तब करता हूँ जब 100% मेरे पास ऑथेंटिक रिपोर्ट हो। तो मैं हमारे पास आजकल एक हर बंदा इस डिस्कशन में है कि जी लव बर्ड की जेनेटिक्स, लव बर्ड की जेनेटिक्स, लव बर्ड की जेनेटिक्स। जेनेटिक्स क्या है? जेनेटिक्स अल्लाह पाक से ज़्यादा बड़ी नहीं है। जो अल्लाह पाक चाहते हैं होता वही है। अब जेनेटिक में आके अगर फॉर एग्जांपल ये मेरा पेयर जो है दोबारा लेंग पे है सॉरी, ये देखें जी, ये मेरे पास ग्रीन ऑफलाइन सेपरेट ब्लू में मेल है और प्राउड ब्लू ऑफलाइन में इसकी फीमेल है। फीमेल के पास 2 एग हैं, अभी भी वो एग देने पे, लेकिन मैं सोचा कि एक वीडियो बना लूँ, अभी थोड़ा सा टाइम भी था मेरे पास। तो ये पेड़ है जी। अब जेनेटिक के हिसाब से अगर हम इसको लेके चलते हैं तो जब बाप यानी कि आने वाले चेक्स का, अंडों का, बच्चों का जो बाप होगा मेल, वो हमारे पास है ग्रीन ऑफलाइन सेपरेट ब्लू में, यानी कि विजुअल ऑफलाइन में आ गया। जो उसकी फीमेल है वो पार्ट ब्लू ऑफलाइन में है, यानी कि वो भी विजुअल ऑफलाइन है। हमारे पास मेल और फीमेल दोनों विजुअल ऑफलाइन आ गए। अब अगर हम जेनेटिक में बात करते हैं तो जेनेटिक में आके इनकी जितनी ब्रीड होगी, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, चाहे वो ग्रीन हो चाहे वो ब्लू हो चाहे वो पार्ट ब्लू हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन जेनेटिक के हिसाब से इसमें जितने बच्चे आएंगे वो 100% मेल और फीमेल ऑफलाइन में ही होंगे। उनमें वो सिंपल फिशरी वाला काम नहीं होगा, क्योंकि दोनों पीस विजुअल लगे हुए हमारे पास। विजुअल मीन कि हमें दोनों नजर आ रहे हैं कि वो एक पार्ट ब्लू ऑफलाइन में है, ये ग्रीन ऑफलाइन सेपरेट ब्लू में है। तो इनके बच्चे चाहे ब्लू हो या ग्रीन हो, लेकिन होने वो ऑफलाइन चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस सूरत में कि वो मेरे बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से तो ऐसा कम हुआ काम, लेकिन अल्लाह पाक की कुदरत है। मेरे पास इन्होंने लास्ट क्लच में ये 3 बच्चे दिए जी, ये देखिए व्यूअर्स। ये इसमें एक बच्चा जो है, अब इन्होंने अपना कलर तो डार्क कर दिया क्योंकि ये ग्रीन नहीं रहे, ये सेपरेट ब्लू हो गए। पार्ट ब्लू की वजह से ये, अगर ब्लू का बच्चा आता तो ये ब्लू 1 ब्लू 2 हो सकते थे, क्योंकि अगर वो सेपरेट मेरा ग्रीन जो था वो सेपरेट पार्ट ब्लू होता, वो एक अलग बहस है, उसे छोड़ देते हैं हम। लेकिन सिंपली बात ये है कि दोनों माँ बाप पेयर जो था वो मेरे पास था ऑफलाइन का, विजुअल का, जबकि रिजल्ट जो है वो आपके सामने सिंपल। एक बच्चा जो है वो इसमें ग्रीन ऑफलाइन का है और 2 जो पीस हैं वो ग्रीन फिशरी हैं, सेपरेट ब्लू है, सेपरेट ऑफलाइन है। अब डैम किया है, उस बात को हम छोड़ देते हैं, उसमें हम बहस करते नहीं। जेनेटिक पे, क्योंकि आजकल हर बंदा जो अपनी दुकानदारी चमकाना चाहता है, मैं फर्स्ट ऑफ ऑल मैं भी फिर बात कर दूँ, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि मैं बिजनेस करता हूँ इसका, लेकिन मैं बिजनेस के लिए बंदों को कैप्चर नहीं करता, मैं बंदों को पकड़ता नहीं हूँ। मैं दुकानदार हजरात जो हैं मैंने बताया था लास्ट वीडियो में, मेरा दोस्त भी है, मेरा भाई भी है, शेख काशिफ श्रीनोटी वेस्टाबाद के बड़े मशहूर आदमी है, बड़ा शरीफ इंसान है, बड़ा नफीस इंसान है, मेरा दोस्त है, मेरा भाइयों जैसा। मैं अपने बर्ड उठा के उसे दिया था, सिंपल। कोई मुझे बायर्स नहीं चाहिए यहाँ पे सिर्फ बात हो रही है मेरी जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी, जो मेरे पास जो रिजल्ट आया, वो ऑथेंटिक जो रिजल्ट मेरे पास है, मैं उस रिजल्ट पे सिर्फ बात कर रहा हूँ। कि वो लोग जो जेनेटिक पे आके कहते हैं जी कि आप ये उठा लें इसके ये रिजल्ट, सिंपल जी कोई रिजल्ट नहीं है। अल्लाह पाक की ज़ात से बड़ा कोई जेनेटिक नहीं है। जेनेटिक से बड़ा क्रिएटर जो है वो हमारी अल्लाह पाक की ज़ात है। तो बात ये है कि उसमें आके ये जितनी हमारी बोंगियाँ हमारे दोस्त अहबाब मारते हैं कि जी इसके साथ ये, उसके साथ ये। अब सिंपली जी ये विजुअल माँ बाप का पेयर है, पेरेंट पेयर है, इसका रिजल्ट जो है निचले केज में आपको नज़र आ रहा है। दोनों विजुअल ऑफलाइन हैं, उनके बच्चे जो हैं वो फिशरीज आ गए। और जितने दोस्तों को मैंने बताया वो कहते हैं नहीं जी ये नहीं हो सकता, तो नहीं हो सकता जी, तो इस तरह तो फिर मेरे पास तो ये रिजल्ट आ गया ना। इसलिए आप मेरा भाई अपना बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से परचेजिंग कीजिए, ज़रूर कीजिए, लेकिन फॉर द गॉड से अल्लाह के वास्ते मेरा भैया अपने पैसे हराम के राज है वो मत लगाइएगा। म्यूटेशन एक सिंपल सी बात है, मैंने MBA मार्केटिंग किया, कुछ थोड़ी सी नॉलेज मुझे भी है। म्यूटेशन एक लफ्ज़ है, म्यूटेशन का मतलब होता है ख़राबी, किसी चीज़ का ख़राब हो जाना। हम एक तजर्बा करते हैं A+B, वो A भी आने के बजाय वो CD हो जाता है, हम उसे कहते हैं म्यूटेशन हो गया, ख़राबी हो गई इसकी, हालांकि रिजल्ट उसका A भी होना चाहिए था। हमारे बर्ड्स की फील्ड में मैं हैरान हूँ कि इतने पढ़े लिखे लोग भी हैं और वो आके म्यूटेशन न्यू म्यूटेशन का मतलब है नई खराबी।
وہ بندے خدا کے نئی خرابی کو ہم آ کے اپنی نئی خرابی کو ہم جا کے مارکیٹ میں غریب بندے کو ہم 1 لاکھ روپے کا پیس بیچ دیتے ہیں. اگلے سیزن میں وہ بندہ جب بریڈ لیتا ہے ہم کہتے ہیں جی یہ تو 5,000 روپے کا رہ گیا. سوری. تو اس لیے آپ لوگ برڈ رکھیں, میں نے خود رکھے ہوئے, میں اس لیے یہ نہیں کہتا کہ آپ برڈ نہ رکھیں, برڈ کا بزنس بہت اچھا ہے, لیکن اکنامیکل طریقے سے آپ اس میں کھیلیں. آپ اس میں وہ بہت آج کل پیل فیلو, ڈن فیلو, ایکسپیسی بہت بڑھا دیا انہوں نے کہا, لاکھوں میں چلا گیا, پیڈنگ جو ہے وہ 1-2-4 لاکھ سے اوپر چلے گی بات. بھیا آپ سمپل کھیلیں, آپ سمپل کام کریں. میرے پاس آپ نے دیکھے ہیں پیچھے البائنو کے, میرے پاس تقریباً 7 سے 8 پیڑ البائنو کے لگے ہوئے. ریڈ آئز ہیں, اس کے ساتھ سپریٹ کے پیسز ہیں, ریڈ آئز بھی نکلتے ہیں, سپریٹ بھی نکل رہے ہیں. بھیا مارکیٹ کے آئٹم ہے. تو دوست جتنا ہم ہو سکتا ہے کم از کم ایک دوسرے کو مشورہ مانستن دیں یار. کسی غریب کا میں تو بتا رہا ہوں کہ میں تو چیز سیل کرتا ہی نہیں ہوں, میں دکاندار کو چیز دیتا ہوں, مجھے کوئی کسٹمر نہیں چاہیے, لیکن اللہ کے واسطے کسی غریب کا نقصان مت کریں. اگلا اپنی ایک بائک ہے, وہ لاکھ روپے کی بائک لینے کے بجائے وہ ایک پیڑ لے لیتا ہے آپ سے دونوں کا. اب وہ اگر فار ایگزامپل یہ جب میں نے لاسٹ ٹائم یہ پرچیز کی تھی, میں نے 1 لاکھ روپے میں فیمل پرچیز کی تھی پارٹ بلو کی. یہ میل جو سپلٹ بلو کا تھا لاسٹ ایئر میں نے 50,000 میں نے پرچیز کیا. 1.5 لاکھ روپے کا میں نے پیڑ لے لیا. 1.5 لاکھ کے پیڑ کے حساب کے ساتھ آ گیا میرے پاس یہ رزلٹ. اگر اس وقت کے حساب سے میں کاؤنٹ کروں تو یہ 6-7 ہزار روپے کا یہ فشر نکلا جی مجھے. 14,000 روپے کا وہ ہے گرین آف لائن جو ہے, اگر میں اس کو سیل کروں 10,000 روپے کا تو 24,000 کا میرا ایک کلچ ہے. مجھے تو نقصان ہو گیا, لیکن میں اپنا نقصان کو نہیں دیکھنا. الحمدللہ یہاں سے نہیں, اللہ پاک مجھے باقی برڈ سے پورا کر دیں گے. لیکن ایک بندہ جب اسٹارٹنگ پہ آتا ہے اس کے ساتھ اگر اس طرح کا مس ہیپ ہو جائے نا تو وہ ڈسٹارٹ ہو جائے گا, وہ اس برڈ ہابی سے باہر نکل جائے گا, بہت دور چلے جائے گا, بلکہ گالیاں دے گا ہمیں ماؤں بہنوں کی جن بندوں سے اس نے پرچیز کیا ہو. اور یہ میں فالٹ نہیں دیتا کہ یہ جن بندوں سے میں نے پرچیز کیا ان کا فالٹ ہے, نتھنگ, نیور. یہ اللہ پاک کی قدرت ہے, اور اللہ کی قدرت میں آگے ہماری اوقات نہیں ہے کسی کی بھی, کہ ہماری اوقات نہیں ہے کہ ہم آگے کہیں جی کہ یہ رزلٹ 100% یہ ہو جائے گا. ہو ہی نہیں سکتا میرا بھائی. بھیا انسان ہے, اپنی اوقات میں رہیں, وہی اچھا ہے. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے اور اپنے رحم کا معاملہ پیدا فرمائے. پلیز فار گاڈ سیک, جینیٹکس کی باتیں ٹھیک ہے, سائنس ہے ایک حد تک ٹھیک ہے, ایک حد تک ٹھیک ہے, لیکن اس حد سے اوپر جو ہے وہ اللہ پاک کی حد ہے, کریٹڈ ہے. تو اللہ پاک کی حد تک ہمیں نہیں جانا چاہیے, نہ ادھر چھوڑنا چاہیے. لیکن جو رزلٹ تھا میری حد تک مجھے پتا ہے کہ آپ لوگوں کی جتنے ہمارے یہ بڑے فینسیئر ہیں ان کی جو جینیٹکس تھی وہ جینیٹکس آگے یہاں پہ میرے پاس 0 ہو گئی. تو یہ کیوں ہوئی؟ اگر کوئی وہ میرے بڑے دوست احباب فینسیئرز اگر یہ میری ویڈیو ان تک پہنچی اور وہ دیکھیں تو کائنڈلی مجھے آپ بھی مجھے گائڈ کیجیے گا کہ میری کس پیئرنگ میں سے. اگین یہ پیئرنگ ہے جی میرے پاس جس سے یہ رزلٹ آیا. کیا رزلٹ آیا وہ آلریڈی میں نے آپ کو بتا بھی دیا, میں دوبارہ دکھاتا بھی ہوں آپ کو. یہ دونوں ویژول آف لائن ہیں, پارٹ بلو آف لائن, گرین آف لائن سپلٹ بلو, اور ان کا رزلٹ جو ہے یہ 2 میرے پاس ہیں جی فشیز, اور ایک ان میں ہے میرے پاس گرین آف لائن. تو یہ جو ہے یہ 3 پیسز میرے پاس ان کا رزلٹ ہے جو آپ لوگوں کی جینیٹکس کے حساب سے ہو نہیں سکتا, لیکن یہ میرے پاس ہو گیا الحمدللہ. تو باقی جو ہے یہ اگین بات وہی ہے کہ اپنے کسی کا بھی نقصان نہیں ہونا چاہیے. بندہ آج کل کے حالات ویسے بہت ڈسٹربنگ ہیں, اکنامی کے حساب سے ہم دیکھ سکتے ہیں. تو اکانومی کو تو چھوڑیں, ہر بندہ اپنے حساب سے, لیکن میرا بھائی کام کریں, اپنے لیول پہ کریں, اپنی فیزیبلٹی بنا کے کریں. مارکیٹ کی چیز ہمیشہ پرچیز کریں. مارکیٹ ہی کی پرچیز جو ہے وہ کی ہوئی چیز جو ہے وہ مارکیٹ میں سیل ہوتی ہے. آپ مارکیٹ سے آؤٹ آئٹم جب مہنگی آئٹم خریدیں گے وہ آپ کو چوڑن پھکیاں بیچ دیں گے ایک دفعہ, لیکن آپ کی چوڑن پھکی میرا بھیا جو ہے نا وہ صرف ڈسٹ بن میں جائے گی, وہ آپ کی سیل آؤٹ نہیں ہوگی. تو معذرت کے ساتھ اگر میری باتوں سے کسی دوست بھائی کو تکلیف ہوئی ہو تو میں معذرت کرتا ہوں, تو کیونکہ معذرت کرنے میں میرا جاتا نہیں. لیکن جو میرے پاس ویژول رزلٹ آیا میں اس کے بیس پہ آپ سے بات کر رہا ہوں. تو باقی اللہ خیر کرے انشاءاللہ زندگی. تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. زندگی نہیں تو انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.